તાજા સમાચાર તમારી ભાષામાં મેળવવા માટે ડાઉનલોડ કરો ગુજરાતી મિડ ડેની એપ। मेरे हिसाब से आउटपुट ये निकला कि पहलगाम में हमने 27-28 लोग खोए और उसके बाद हमने और भी कई लोग खोए। हमारे मकान तबाह हो गए, हमारे जो शहर पुंछ जैसा शहर उसकी तबाही हो गई, वहाँ लोग मारे गए, बच्चे मारे गए, औरतें मारी गई। मैं समझती हूँ कि जो आज कर रही है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, जो डेलीगेशंस भेज रही है अब मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर, ये शायद तब करना चाहिए था ताकि बताया जाए लोगों को कि हमारे साथ क्या हुआ है, मुल्क के साथ क्या हुआ है और हमें क्या करना चाहिए। मैं उम्मीद करती हूँ कि दोनों मुल्कों को जो ये समझ आ जाए कि जंग कोई हल नहीं है, जंग से तबाही हो जाती है, दोनों तरफ तबाही हो जाती है। जंग सिर्फ जो मीडिया चैनल्स हैं उनकी टीआरपी बढ़ा सकती है। मेरे हिसाब से आउटपुट ये निकला कि पहलगाम में हमने 27-28 लोग खोए और उसके बाद हमने और भी कई लोग खोए। हमारे मकान तबाह हो गए, हमारे जो शहर पुंछ जैसा शहर उसकी तबाही हो गई, वहाँ लोग मारे गए, बच्चे मारे गए, औरतें मारी गई, इतनी अरबों रुपए की प्रॉपर्टी बर्बाद होगी। और जो मिलिटेंट इसमें जो इन्वॉल्व थे पहलगाम उसमें, तो वो तो अभी तक वो पकड़े नहीं गए। तो अब हासिल हुआ तो क्या हुआ? दोनों तरफ से जो नुकसान हुआ है, अगर इसकी पहले इसमें ज़रा सा भी सोच होती, डेवलपमेंट वेज को थोड़ा सा स्ट्रांग किया जाता, आपको लगता है शायद ये नौबत नहीं आती, एक आना एक गुरूर पर ये सब हुआ। मैं समझती हूँ कि जो आज कर रही है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, जो डेलीगेशंस भेज रही है अब मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर, ये शायद तब करना चाहिए था ताकि बताया जाए लोगों को कि हमारे साथ क्या हुआ है, मुल्क के साथ क्या हुआ है और हमें क्या करना चाहिए। जब आप सब कुछ कर सके, आपने लास्ट ऑप्शन, मतलब जंग अब आखिरी ऑप्शन भी नहीं है इस वक्त के माहौल में, जब आप न्यूक्लियर पावर हो, तो अब आपने उस ऑप्शन को यूज़ किया, तो अब आप डेलीगेशंस भेज रहे हैं। तो मुझे लगता है ये डेलीगेशंस पहले जाने चाहिए थे। जो गवर्नमेंट चाहे आज है या पीडीपी की, आपको नहीं लगता हर गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से अपने टाइम पे काम किया है और उसकी सर्टिफिकेट देने की ज़रूरत नहीं है कि आज पार्लियामेंट डेलीगेशन जाए कि कश्मीर के लोग टेररिज्म के साथ नहीं है? हाँ, वो मैं नहीं कह सकता, आई डोंट वांट टू कमेंट ऑन दैट। ये तो बहुत ही बेहुदा बात है ऐसा सोचना भी। तो रिहेबिलिटेशन प्रोसेस की अगर बात करेंगे, क्या वो सही टाइम पे इस वक्त हो रहा है? नहीं हो रहा है, तभी मुझे आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी बुलानी पड़ी। अगर आप पुंछ को देखोगे, टंगडार देखोगे, उड़ी देखोगे, तो अभी भी कई लोग ऐसे ही बेचारे जो जिनका कोई नहीं है, पुरसाने हाल नहीं है, टेंट तक कई जगह पे नहीं मिले हैं लोगों को। इसी तरह से मकान जो बर्बाद हो गए हैं, जिसको ये कहते हैं कि भाई एक शल लगा है तो मकान का ढांचा खड़ा है, पर मकान अंदर से बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। इसी तरह से जिन लोगों के लोग जो चले गए, मतलब मारे गए, तो वहाँ के लोगों की सबकी डिमांड है इनको शहीद डिक्लेयर करना चाहिए। आपने लोन लिए हैं छोटी छोटी दुकानें खोलने के लिए, वो लोन का इंटरेस्ट वेव ऑफ करना चाहिए। बैंक आपको इंश्योरेंस नहीं दे रहे हैं, वो कहते हैं ये वॉर है। नौकरी मिलनी चाहिए जिनके घर के लोग जो इसमें शहीद हो गए। तो मैं कहती हूँ काम गवर्नमेंट को बहुत काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो जंग है ये हमारी जंग नहीं है, ये दो मुल्कों के आपस में समझ लीजिए, ये जो चीज़ पॉलिटिकल इंटरवेंशन से सुलझ सकती है, डिप्लोमेसी से सुलझ सकती है, वो कोई कहता है जहां आपको छोटे चाकू की ज़रूरत है वहां आप तलवार उठाइए आप लोगों ने। तो उसके बाद हासिल क्या हुआ? क्योंकि अगर देखेंगे पहलगाम इंसिडेंट को इतना अब घुमा फिरा के पेश किया जा रहा है कि उसको कहते हैं प्री प्लानिंग था। नतीजा ये कि कल चाहे जम्मू कश्मीर में या जम्मू कश्मीर से बाहर 7 से 8 लोगों को अरेस्ट किया गया, जिनको सिपाही करार दिया गया। उसमें से 2023 में पाकिस्तान में एक लड़की को दिखाया जा रहा है, ज्योति मल्होत्रा। ये पहले पहलगाम इंसिडेंट से कश्मीर आई थी, उसके बाद कुछ ये प्लान हुआ है। ये समझ नहीं आ रहा कि कौन वेरी अनफॉर्चुनेट। मैं जो देख रही हूँ इसको जो हो रहा है, जैसे यही प्रोफेसर अली खान, क्या बोला उन्होंने, क्या कहा उन्होंने? सही तो कहा कि जो कर्नल कुरैशी के बारे में, सूफिया कुरैशी के बारे में जो उस मिनिस्टर ने बात कही वो बहुत गलत है। आप बहुत शोर मचा रहे हैं, मगर कम से कम जिनको आप मुसलमानों को लिंच करते हैं, जिनके घर आप तोड़ते हैं, जिनकी मस्जिदें आप तोड़ते हैं, उनके बारे में भी सोचिए। तो कौन सा गुनाह किया था उसने कि उसको जेल में डाल दिया? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चूँकि हमेशा से डायलॉग प्रोसेस के बारे में बात की, अगर देखेंगे मरहूम मुफ्ती साहब ने इसमें एक कलीदी रोल अदा किया था, लेकिन आज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हार्ड स्टैंड है, बात अगर होगी ओनली अबाउट पीओके। मुझे लगता है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उनको देखना चाहिए इस वक्त के वाजपेयी जी का जो डॉक्ट्रिन है वो सबसे ज़्यादा कामयाब रहा था। उसमें पहली बार जनरल मुशर्रफ ने पाकिस्तान में कहा था कि यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशंस को
ہم الگ رکھ کے اب جموں کشمیر کے معاملے کا کوئی حل ڈھونڈیں گے، اور واجپئی جی نے کہا تھا انسانیت کے دائرے میں حل ڈھونڈیں گے. تو واجپئی جی نے کوئی جموں کشمیر کو اٹھا کے پاکستان کو نہیں دیا تھا. انہوں نے کوشش کی تھی جموں کشمیر کے لوگوں کی مشکلیں کم کرنے کی، جموں کشمیر میں خون خرابہ بند کرنے کی. مجھے لگتا ہے وہی ایک راستہ ہے جو مفتی صاحب اور واجپئی جی نے مل کے ڈھونڈا تھا، اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. انڈیا پاکستان ٹینشن سے پہلے لوگوں میں ایک آلریڈی پریشانی تھی، جو پریزنٹ گورنمنٹ کا مینیفیسٹو ہے وہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا ہے. اب یہ پریشانی اور ہے، تو اوورآل دیکھیں گے پیپل آر لیونگ ان میزریبل کنڈیشن. بہت برا ہے اس وقت جو حالات ہیں. مجھے لگتا ہے کہ یہ ٹینشن ایز ہونا چاہیے، اور جہاں جہاں نقصان ہوا ہے اس کی بھرپائی ہونی چاہیے. آپ نے جو بات کی تھی 4000 لوگوں کو اپوائنٹ کیا گیا جو ریٹائر ہے، بجائے اس کے کہ فریش لوگوں کو کیا جاتا ہے، وہ لوگ تو پینشن بھی لیتے ہیں. یہ کس مشن کے لیے ان کو؟ نہیں، یہ تو میں نے عمر صاحب سے، کیونکہ عمر صاحب کی سرکار ہے، 50 ممبر لے کے آئے ہیں وہ اسمبلی میں، 3 ممبر پارلیمنٹ ہے، اتنی مضبوط سرکار ہے. تو اگر وہ اس قسم کے فیصلے لیتے ہیں، دیکھیے جو ریٹائر ہو چکے ہیں فوج سے، ہمیں ان کی بڑی عزت ہے، انہوں ملک کے لیے وہ بہت قربانیاں دیتے ہیں، مگر ان کو پینشن بھی ملتی ہے، دوسرے بینیفٹس بھی ملتے ہیں. دوسری طرف سے ہمارے پاس لاکھوں کی تعداد میں بے روزگار نوجوان ہیں جو اتنے فرسٹریٹ ہو گئے ہیں. کوئی ڈرگ کی طرف جا رہا ہے، کوئی خودکشی کر رہا ہے. پڑھے لکھے نوجوان ہٹے کٹے صحت یاب جو یہ کام بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں، یہ جو انسٹالیشنز ہیں ان کی حفاظت کر سکتے ہو، ان کو ترجیح نہ دے کے ریٹائرڈ آرمی افسر کو، آرمی پرسنل کو لگانا، میں سمجھتی ہوں یہ صحیح فیصلہ نہیں ہے. آخری بات، چونکہ اب دونوں ملکوں کے درمیان تھوڑا سا اس میں شاید کمی آ گئی، دونوں طرف سے غصہ کم ہو گیا. 18 تاریخ تک جو ڈیڈ لائن تھی سیز فائر کی، آپ کو لگتا ہے دوبارہ شاید نہیں ہوگا؟ کیونکہ دونوں ملکوں نے دیکھا ہے کہ ود ان 4 days نتیجہ کیا ہوگا. میں امید کرتی ہوں کہ دونوں ملکوں کو جو یہ سمجھ آ جائے کہ جنگ کوئی حل نہیں ہے، جنگ سے تباہی ہو جاتی ہے، دونوں طرف تباہی ہو جاتی ہے. جنگ صرف جو میڈیا چینلز ہیں ان کی TRP بڑھا سکتی ہے، مگر جو عام لوگ ہیں، خاص کر جو ہمارے جموں کشمیر کے لوگ ہیں، بارڈر کے لوگ ہیں، وہ اس میں تباہ اور برباد ہو جاتے ہیں. لیکن ٹسل ابھی بھی انڈس واٹر ٹریٹی پر ہے، جس میں عمر صاحب نے کوئی پروجیکٹ کی بھی بات کی تھی. دیکھیں عمر صاحب نے ایسا کیوں کہا، وہ کیوں ایسا چاہتے ہیں کہ اس وقت ان معاملوں کو اچھالا جائے جس سے آپس میں تناؤ بڑھے، مجھے معلوم نہیں وہ ایسا کیوں کہتے ہیں. مگر میرا یہ ماننا ہے کہ پہلی گورنمنٹ آف انڈیا نے 2019 میں 370 کو ختم کر کے پاکستان اور چائنا کو نزدیک لایا، جو ہمارے ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہے. آج انہوں نے انڈس واٹر ٹریٹی کو سسپینڈ کر کے چائنا کا، میں نے ابھی ایک خبر سنی کہ جو محمد ڈیم ہے پختونخوا میں، اس میں وہ جلدی کر رہے ہیں. یعنی آپ موقع دے رہے ہیں چائنا کو اور زیادہ نزدیک، چائنا اور پاکستان کو اور زیادہ نزدیک آنے کا، تاکہ جو انڈس واٹر ٹریٹی سے نقصان ہوتا ہے اس کی کہیں نہ کہیں بھرپائی ہو. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ شاید جو پالیسی ہے اس قسم کی جس سے کانفلکٹ زیادہ بڑھتا ہے، مجھے لگتا ہے یہ صحیح نہیں ہے. સબસ્ક્રાઇબ કરો ગુજરાતી મિડ ડે. બેલ આઇકોન પર ક્લિક કરીને મેળવો તમામ વિડીયોના ડાયરેક્ટ નોટિફિકેશન.